आबरूए माँ जिनाम मुस्तफास्त, दर दिल मुस्लिम इश्क मुस्तफास्त, आबरूए माँ जिनाम मुस्तफास्त। आलमी मजलिस तहफ्फुज खत्म नबूवत जिला सरगोधा के ज़ेर एहतमाम आज इस तारीखी पिंडाल मरकजी ईदगाह सरगोधा के अंदर 35वीं सालाना अजीम शान तहफ्फुज खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस मगरिब के बाद से मुनाकिल है। मैं शुक्रिया अदा करूंगा तमाम मेहमानान गिरामी का, रावलपिंडी से तशरीफ लाए हजरत मौलाना अशरफ अली साहब दामत बरकातुल आलिया शाहीन खत्म नबूवत आलमी मजलिस तहफ्फुज खत्म नबूवत के रूह रवा हजरत मौलाना अल्लाह वसाया साहब दामत बरकातुहुम तशरीफ लाए। दीगर हमारे सियासी जुआमा प्रोफेसर हारून रशीद तबस्सुम साहब आपसे मुखातब थे। मैं तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करूंगा और अपने जो हमारे जमाती जिम्मेदारान हैं हजरत मौलाना सनाउल्ला यूबी साहब, हजरत मौलाना अब्दुल रशीद साहब, हजरत मौलाना हैदर अली हैदर साहब और जमात आलमी मजलिस तहफ्फुज खत्म नबूवत के सरगोधा के मुबल्लिग हजरत मौलाना खालिद आबिद साहब और इसी तरह से बाकी हमारे नायब अमीर हजरत मौलाना कारी अब्दुल वहीद साहब, दीगर जितने हमारे जमाती जिम्मेदारान हैं, नौजवान क़यादत में हजरत जनाब मोहतरम प्रोफेसर आसिम इश्तियाक साहब, भाई मोहम्मद जुबैर साहब, भाई अली हसन साहब, किन किन के नाम लूं। इन दोस्तों ने, नौजवानों ने कई दिन हो गए अपनी नींदें कुर्बान करके, अपने खाने कुर्बान करके, पीने कुर्बान करके, भूख और प्यास के साथ रातों का जगराता करके, बड़ी कुर्बानी के साथ आज ये आस्थाने रसूल का मजमा सजाया है। अल्लाह इनकी मेहनतों को कबूल फरमाए, सब कहें आमीन। हजरात गिरामी, हमारे सरगोधा शहर के हल्के के जिम्मेदारान हमारे तहसीलों से तशरीफ लाए हुए, इंशाल्लाह मेरा दिल चाहता है मैं एक एक फर्द का अलग अलग से शुक्रिया अदा करूं। मौलाना हैदर अली हैदर साहब इंशाल्लाह उन्होंने नाम लिखे हुए हैं तमाम तहसीलों झावरिया फारूका और इर्द गिर्द के तमाम इलाकों से आने वाले मुअज्जज़ मेहमानान गिरामी और उन काफिलों का भी शुक्रिया अदा करेंगे इंशाल्लाह। हजरात गिरामी, आज का ये प्रोग्राम कोई रिवायती प्रोग्राम नहीं है, एक नजरियाती और एक अकीदे और ईमान की बुनियाद का प्रोग्राम है। मैं और आप सब का ये अकीदा और ईमान है कि मेरे और आपके पाक नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी है। आप भी कहें हुजूर अल्लाह के आखिरी का लफ्ज हर जबान से निकलना चाहिए, हुजूर अल्लाह के आखिरी नबी है, आखिरी नबी है, आखिरी नबी है। बच्चों को याद करा दे, बच्चियों को याद करा दे, घर की मस्तूरात को ये सबक याद करा दे और ये भी जुमला याद करा दे कि सोने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी किस्म का कोई नबी, किसी किस्म का कोई नबी नहीं आएगा। कोई छोटे दर्जे का नबी, बड़े दर्जे का नबी, किसी किस्म का कोई नबी नहीं आएगा, बल्कि जो हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद नबी होने का जिसने दावा किया या आइंदा करेगा, ऐसा शख्स काफिर बेईमान मुर्तद गुस्ताख और दायरा इस्लाम से खारिज लानती शख्स है। उसमें मिर्जा गुलाम कादियानी हो या मिर्जे कादियानी को मानने वाले मिर्जाई और कादियानी हो, हम इन सब पर लानत भेजते हैं। आइंदा के लिए भी कोई उठेगा, चाहे वो रियाज गौर शाही हो या चाहे वो इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली की शक्ल में कादियानी को सपोर्ट करने वाला उनका पिट्ठू और उनका गुमास्ता और एजेंट हो, जो भी होगा हम उसके ऐसे काले किरदार पर लानत भेजेंगे। हुजूर की खत्मे नबूवत का परचम बुलंद करेंगे इंशाल्लाह। ताजदार खत्मे नबूवत, तूफानी तेरा काफिला, तूफानी तेरा काफिला, तूफानी कल भी जिंदा था। हजरात गिरामी, एक अहम पैगाम जो आज की कॉन्फ्रेंस का है, अकीदा खत्मे नबूवत का उन्वान आज की इस तारीख साज कॉन्फ्रेंस का उन्वान है और फिक्र की किताबों में, फतवा की किताबों में ये इबारत दर्ज है। औरंगजेब आलमगीर मुगलिया दौर का वो मायानास बादशाह, उसने फतवा आलमगीरी की सूरत में मुत्तहिदा हिंदुस्तान से सैकड़ों उलमा इकट्ठे करके, उनमें से चोटी के 500 उलमा को जमा करके उनके
ذریعے ان کی تائید سے جو فتوے کی کتاب ترتیب دی جسے فتاوی عالمگیری کہا جاتا ہے اس کی جلد نمبر 2 سن کے ذریعے ان کی تائید سے جو فتوے کی کتاب کیا ہوا ہر ہر مرزائی اور قادیانی عیسائی اور یہودی مشنری زیل لے کر میدان میں ہے وہ مشن لے کر میدان میں ہے ان کا مشن کیا ہے جہنم کی آگ کی دعوت دے رہے ہیں اور مشنری تو آپ ہیں آپ کے پاس اللہ کی توحید کا مشن ہے لا الہ الا اللہ کا مشن ہے محمد الرسول اللہ کی نبوت رسالت ختم نبوت کا مشن ہے یہ سستی چھوڑیے کانفرنسوں میں آئے کانفرنسیں سنی جلسے سنے اور چلے گئے ایک مشنری آدمی بن کے زندگی گزاریے آج کے بعد ہم یہ مشن اور یہ دعوت آج کی کانفرنس کا پیغام ہم دنیا تک پہنچائیں گے انشاءاللہ کہ ہمارے نبی مصطفیٰ پاک اللہ کے آخری نبی ہے آقا علیہ السلام کے بعد کسی قسم کا کوئی نبی نہیں آ سکتا اور جو نبی انہیں کا دعویٰ کرے کافر بے ایمان دائرہ اسلام سے خارج ہے جو اسے نبی مانے وہ مرزائی اور قادیانی کسے باشد وہ کوئی بھی ہو وہ مسلمان نہیں ہے کافر دائرہ اسلام سے خارج ہے یہ ہادی فرما دے یہ ہادی لا نبی بعدی فرما دے یہ ہادی لا نبی بعدی حضرات گرامی یہ سبق اپنے دلوں پر لکھ لیجئے سارا کچھ بھی اگر بھول جائے ہم نے آج اپنے بچوں کو یہ سبق یاد کرانا ہے کہ یہ بات یاد کرنے پر آدمی مسلمان ہے آدمی کے اندر ایمان ہے نہیں تو فقہ کی ان کتابوں کے اندر لکھا گیا کہ ایسا شخص مسلمان نہیں ہے کافر ہے ہم اگر کسی مرزائی کو مسلمان نہیں کر سکتے کم از کم اپنے مسلمانوں کو تو صحیح مسلمان کر سکتے ہیں تمام مسلمان کہ ہمارے ہاں عدالت نے سود کے خلاف فیصلہ کیا ہے کہ سود حرام اور لانتی ہے ہم آج کے اس اجتماع سے مطالبہ کرتے ہیں کہ عدالت نے رمضان میں جو فیصلہ دیا کہ سود کی لعنت سے پاکستان کو چھڑایا جائے آپ اس کی تائید کرتے ہاتھ اٹھا کے کیا سود کی لعنت کے خاتمے کی تائید کرتے ہیں کوئی بھی حکومت عدالتوں میں اپیل کر رہے ہیں جو عدالت اس سودی عدالتی فیصلے کے خلاف اپیل کرے انشاءاللہ ہم اس بینک کا بائیکاٹ کریں گے ہم نے بائیکاٹ کے ذریعے مرزائیوں کو خود ڈیلین لگایا ہے ہم ان سودی بینکوں کو بھی خود ڈیلین لگا کے چھوڑیں گے انشاءاللہ اور نمبر 3 آج کل جنس پرستی کے بل پاس ہو رہے یہ بل تو 2018 میں پاس ہوا اس میں شریک نہیں ہے لیکن علماء کو چھوڑ کے بڑی بڑی سیاسی پارٹیاں بڑے بڑے اس جرم کے اندر شریک ہیں ہم مطالبہ کرتے ہیں یہ ہمارے حکمران ان کو شرم آنی چاہیے وہ زمبابوے کا عیسائی حکمران جب اس کے ملک میں احتجاج ہوئے یہ این جی اوز کے گندے انڈے اور یہ قادیانیوں کے جراثیم زدہ لوگ وہاں احتجاج کر کے جنس پرستی کا مطالبہ کر رہے تھے بنیاد پر بچے پیدا کر کے دکھاؤ وہ سارے عاجز آگے ادھر سے امریکہ کے صدر یہ بڑا ظلم ہے یہ بڑی زیادتی تو زمبابوے کے صدر نے کہا اچھا اگر یہ جنس پرستی تمہارے ہاں جائز ہے حالانکہ مذہب عیسائیت میں بھی یہ جائز نہیں ہے اسلام جیسے مقدس دین میں تو اس کی گنجائش ہی نہیں ہے لیکن عیسائیت میں بھی جائز نہیں ہے اور اگر تو آجا اس کو وہی ٹھنڈا ہو گیا یہ ظالموں انسانیت کے دشمنوں پلیتوں غلیظوں شیطان کے نمائندوں جنس پرستی کے ان بلوں کی شریعت میں اسلام میں بلکہ کسی بھی آسمانی مذہب میں اس کی قطعاً کوئی گنجائش ہے ہم ایسے ہر بل پر لعنت بھیجتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے ملحوظ اور لعنتی بل کو پھر فور واپس لیا جائے کہ آپ بھی تائید کر جائیں گے انشاءاللہ صحیح مشنری آدمی بنیں گے انشاءاللہ سستی کو چھوڑیں گے انشاءاللہ اپنی زبان کی خاموشی اور جمود کو توڑیں گے انشاءاللہ اللہ آپ سے راضی ہو